अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा नुस्खा है ये ऐसी मुकव्वी बा मसीहाई गोलियों के नाम से है कि ये ऐसी गोलियां हैं कि इनके अलावा आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। ये बहुत बेहतरीन चीज़ है, आप इसको बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ख़ास तौर पर जरियान मनी और सूरत इंजाल के लिए ज़्यादातर जो लोग इस अलामत से मुतासर हैं उनके लिए ये आब हयात चीज़ है। आप इसको बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से जो क़ुव्वत मर्दमी है, जो मर्दाना ताकत है, उसकी जिस्म के अंदर लहरें जो है वो दौड़ने लगती हैं। इतना कमज़ोर अगर कोई ऐसा मरीज़ होता है कि जो कमज़ोर होता है, जो चारपाई पर पड़ा हुआ हो और उसको कुछ दिन आप इस दवाई का इस्तेमाल करवा दें, इंशाल्लाह वो हट्टा कट्टा और बिल्कुल सेहतमंद और तंदुरुस्त हो जाएगा। क्योंकि ये काफ़ी पावरफुल नुस्खा है। आप इसको इस्तेमाल करवा के उसके जो फ़वाइद हैं वो हासिल कर सकते हैं। जिस्म की सुस्ती हो उसको ये चुस्ती के अंदर बदल देगा। आपका जिस्म जो है वो अगर ढीला ढाला महसूस होता है, आपको काम करने को दिल नहीं करता, या आप सुस्त से रहते हैं और बीपी लो रहता है, इस तरह के जो मामलात होते हैं उनमें अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। ये इंशाल्लाह 14 खुराक के अंदर में ही ये शर्तिया फ़ायदा देगा आपको। ये आप इस्तेमाल करके, क्योंकि मैं जो चीज़ें आपके सामने रखता हूँ वो पहले हम चेक करते हैं, उनका मुवाजना करते हैं, उनके ऊपर तजर्बा करते हैं, उसके बाद फिर आपके सामने रखी जाती हैं दवाइयाँ। जिन लोगों को हम इस्तेमाल करवाते हैं उनके कमेंट्स आते हैं, उनके जवाबात मिलते हैं हमें, उनके रिज़ल्ट मिलते हैं। तो उसके बाद जो अथेंटिक चीज़ होती है उसको आपके सामने पेश किया जाता है। ये जो है जिस्म के अंदर जो हाजमे की ख़राबी है, अगर आसाबी मिजाज है उसमें हाजमे की ख़राबी, अक्सर खट्टे डिकार वगैरह, पेट भरा हुआ सा ऐसे महसूस होता है, हो जाता है, तो हाजमे की ख़राबी को भी इंशाल्लाह ठीक कर देगा। ये अगर हाजमे की जैसे ख़राबी ठीक होगी, आपके अंदर जो खुराक आप खा रहे हैं वो आपके जिस्म में हज़म होगी, तो चेहरा जो है वो आपका लाल सुर्ख और जिस्म जो है वो आपका मोटा ताज़ा महसूस होगा, आपको मोटा ताज़ा हो जाएगा। खाया पिया जो है आपका वो हज़म होगा। खुराक भी आपने इसमें जो इस्तेमाल करनी है वो उज़लाती गुद्दी से गुद्दी उज़लाती तक ग़िज़ाएँ जो हैं वो आपने इस्तेमाल करनी है। इनमें से जो भी आपको मुक़वी ग़िज़ाएँ मिले, गोश्त वगैरह, अंडे हो गए, करेले हो गए, भुना हुआ गोश्त, कीमा, इस तरह की जो चीज़ें हैं, काले चने, ये आपने चीज़ें इस्तेमाल करनी है। मज़ीद जो आप इसमें आप ग़िज़ाई चार्ट है इसी चैनल के ऊपर आपको मिल जाएंगी, उसमें आप चेक कर सकते हैं कि उज़लाती गुद्दी और गुद्दी उज़लाती यानी कि खुश्क गर्म और गर्म खुश्क जो ग़िज़ाएँ हैं उसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, तो इसी चैनल के ऊपर आपको वीडियोस की शक्ल में मौजूद हैं, आप चेक कर सकते हैं। इसके साथ आप जो ग़िज़ाएँ हैं वो उज़लाती गुद्दी से गुद्दी उज़लाती इस्तेमाल करेंगे। आसाबी ग़िज़ाओं से आपने परहेज़ करना है। आसाबी ग़िज़ाएँ अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनको छोड़ेंगे। जब अलामत जो होती है, कोई भी अलामत हो जिस्म के अंदर, जब तक उसको खुराक मिलती रहेगी तो वो अलामत फलती फूलती रहेगी। जब भी आप उसकी खुराक बंद कर देंगे तो वो जो अलामत है वो उधर ही ख़त्म हो जाएगी, उससे आगे नहीं बढ़ेगी, मज़ीद आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाएगी। मुझे उम्मीद है आपको ये मेरी मिसाल समझ आ गई होगी कि जिस्म के अंदर कोई भी चीज़ है, अगर आपको कोई अलामत तंग कर रही है तो उसको भी तो कोई खुराक मिल रही है ना जिस्म से, तब जाके वो आपको ख़राब कर रही है। तो आप ग़िज़ाई तब्दीली करके उसकी जो खुराक आपके जिस्म से उसको सपोर्ट हो रही है वो उसकी बंद कर दें। आप अपने जिस्म से सपोर्ट जो उसको हो रही है वो बंद कर दें, तो इंशाल्लाह वो बीमारी आगे नहीं बढ़ेगी। मज़ीद जब दवाई आप इस्तेमाल करेंगे और ग़िज़ाएँ तब्दील करेंगे तो वो अलामत इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगी। जो लोग शिकायत करते हैं कि एक दफ़ा मुबाशरत करने के बाद थक जाते हैं, चक्कर आते हैं या फिर दोबारा तैयार नहीं हो सकते, तो उनके लिए वो ये नुस्खा है, ये उनके लिए खुशखबरी है कि वो एक दफ़ा की बजाय बल्कि आप 4 दफ़ा भी आप अपने आप को इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि अगर किसी की 4 शादियाँ हैं तो वो भी इस नुस्खे के इस्तेमाल से फ़ायदा उठा सकता है, उसको भी मायूसी नहीं होगी इंशाल्लाह, कमज़ोरी महसूस नहीं होगी। बीवी के ऊपर आप हावी हो जाएंगे, यानी कि आपके जो ज़ौजा है उसको महसूस होगा कि वाकई कोई चीज़ इस्तेमाल हुई हुई है और कोई फ़ायदा हुआ है, इसको कोई यानी कि अलामत कोई भी नहीं है, बल्कि इनकी सेहत जो है वो तंदुरुस्त है। जो लोग शर्मिंदा होते हैं बीवी के सामने,
تو ان کے لیے یہ زبردست چیز ہے، ان کے لیے یہ خاص تحفہ ہے۔ میں چلتا ہوں نسخے کی طرف، آپ کو نسخہ بتاتا ہوں، آپ اس کو نوٹ کر لیں، اس کی ترکیب جو ہے وہ بھی نوٹ کر لیں، خاص طور پہ ترکیب جو ہوتی ہے اس کو ذہن نشین کیا جاتا ہے۔ تو وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ سم الفار سفید آپ نے لینا ہے، دودھیا، یہ آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ یہ پنسار اسٹور سے چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ سم الفار دودھیا سفید کلر کا، وہ آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ فلک سیر، یہ بھی آپ نے 1 تولہ لینی ہے۔ ان دونوں چیزوں کو آپ نے پاؤڈر کر لینا ہے۔ پہلے پاؤڈر کر کے ان دونوں چیزوں کا سب سے پہلے جو سم الفار ہے اس کی رگڑائی کریں گے آپ، جتنی ممکن ہو سکے، جتنی زیادہ ہو سکے آپ اس کی رگڑائی کریں گے۔ اس کو کشتہ ٹائپ بنا لینا ہے۔ اگر آپ تنکا بھر کے کسی پانی کے اوپر ڈالیں، پانی کے گلاس کے اندر ڈالیں تو وہ پانی کے اوپر تیر جائے، نیچے نہ بیٹھے، اس طرح کی اس کی کیفیت ہو جائے تو تب جا کے یہ تیار ہوگی۔ اس کے بعد جو فلک سیر ہے وہ بھی آپ میں اس میں مکس کر لیں، اس کو کھرل کریں اچھی طرح، پاؤڈر بنا کر کسی جو شیشے کی ایک بوتل ہوتی ہے اس کے اندر آپ ڈال کے اس کو کسی گوبر کے ڈھیر میں، اکثر گاؤں دیہات میں ہوتا ہے یہ گوبر کے ڈھیر پڑے ہوتے ہیں، اس کے اندر جا کے اس کو اندر آپ نے دبا دینا ہے۔ تقریباً 40 دن کے لیے آپ نے دبانا ہے۔ اگر آپ وہاں نہ دبا سکیں تو کوڑا کرکٹ کا کوئی ڈھیر پڑا ہو تو وہاں بھی آپ اس کو دبا سکتے ہیں۔ اگر وہاں بھی آپ نے نہیں دبانا تو گندم یا غلہ کا کوئی آپ کے پاس، اکثر گاؤں دیہات میں ہم بڑولے میں گندم ڈال کے رکھتے ہیں، تو اس کے اندر آپ نیچے کر کے اس کو دبا دینا ہے۔ مقصد صرف یہ ہے کہ اس کو اتنی گرمائش محسوس ہو، اتنی گرمی اس کے اندر آ جائے کہ یہ آپس میں یکجان ہو جائیں۔ آپ 40 دن اس کو رکھیں گے کسی بھی جگہ کے اوپر، 2-3 جگہ آپ کے سامنے میں نے رکھی ہیں۔ 40 دن آپ اس کو دبا کے رکھیں گے۔ اس کے بعد جب آپ نکالیں گے تو یہ مومیا ٹائپ آپس میں مکس ہوئی ہوئی بالکل آپ کو یہ چیز ملے گی۔ اس کے بعد آپ نے اس کی گولیاں بنا لینی ہے، دانہ جوار کے برابر گولیاں بنا لینی ہے۔ روزانہ 1 گولی آپ نے استعمال کرنی ہے دودھ اور گھی کے ساتھ۔ دودھ کے اندر 2 چمچ گھی ڈالا ہوا ہو دیسی، اس کے بعد 1 گولی آپ نے استعمال کرنی ہے، اور اس کے بعد صرف بیٹھ نہیں جانا، پھر گولی استعمال کر کے پھر بیٹھ نہیں جانا۔ آپ نے کوئی ورزش کرنی ہے، کوئی کام کرنا ہے، اپنے جسم کو پسینے کے اندر شرابور کرنا ہے تاکہ جو آپ نے دوائی استعمال کی ہے وہ آپ کو فائدہ دے، اس کی جو طاقت ہے وہ آپ کے اندر آ جائے۔ اب اگر آپ دوائی کھا کے کسی آفس میں بیٹھ جاتے ہیں یا پھر سو جاتے ہیں تو اس سے وہ فوائد ہمیں نہیں ملیں گے جو ورزش کرنے والا یا پھر کام کرنے والا بندہ جو ہے وہ حاصل کرے گا۔ تو آپ اس نسخے کو بنا کے استعمال کریں اور اپنی ورزش کے اندر اس کو لازمی استعمال کریں تاکہ آپ کا جو جسم ہے وہ آپ کا مضبوط ہو، آپ کے جو پٹھے ہیں ان میں طاقت ہے۔ جب پٹھوں میں طاقت ہوتی ہے تو جو جنسی عمل ہے وہ پٹھوں کی طاقت کی وجہ سے ہی بھرپور ہوتا ہے۔ اگر پٹھوں میں ڈھیلا پن آ جائے، لوزنس آ جائے، تو اس وقت جو انتشار ہے یا ٹائمنگ ہے تو اور سختی ہے، یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ تو اس میں آپ اس نسخے کو استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ اس کا جو اپنا مزاج ہے وہ عضلاتی غدی ہے۔ اکثر لوگ، میرا بھائی کچھ شکایت کرتے ہیں کہ آپ طبی اصطلاحات میں بتا رہے ہیں، آپ یعنی کہ آپ نے اگر کسی سے نبض چیک کروائی ہے کسی قابل حکیم سے، یا آپ خود چیک کر سکتے ہیں۔ اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ انگلیوں کے حساب سے بتا دیا کریں، تو یہ جو ہے 1 انگلی سے لے کے 2 انگلی تک اگر آپ کی نبض محسوس ہو رہی ہے تو آپ وہاں اس نسخے کو استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے گا۔ اگر آپ کی آلریڈی جو نبض ہے 3 سے 4 انگلیوں تک محسوس ہو رہی ہے تو پھر آپ اس نسخے کو استعمال نہیں کریں گے، یہ آپ کو کسی علامت میں بھی مبتلا کر سکتا ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔